बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन कराम, आपके इल्म में तो है कि मेरे वीडियो लोड करने में कुछ ताख़ीर हुई है। कहते हैं कि कोई बायस से ताख़ीर की वजह तो थी। प्रेस क्लब के इंतखाबात थे, नेशनल प्रेस क्लब के इंतखाबात में मसरूफ़ होने की वजह से मैं कोई वीडियो लोड नहीं कर सका। अब मैं कमोबेश एक हफ्ते के नागे के बाद आपके सामने हाजिर हूँ। अगर आपने मेरा YouTube चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे फौरी तौर पर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आपके साथ शेयर करें ताकि जब हम वीडियो लोड करें तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। नाज़रीन कराम, हम आपके साथ आज बात करेंगे सेनेट में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान तरमीमी ऑर्डिनेंस की मंजूरी। बज़ाहिर तो अपोजिशन की अक्सरियत है सेनेट में, लेकिन इसके बावजूद कि अपोजिशन की वहाँ अक्सरियत है, सेनेट से हुकूमत का कोई बिल मंजूर करा लेना एक अचंभे की बात है। ऐसा लगता है कि सेनेट में अपोजिशन कि कुछ लोग हुकूमत की बी टीम बने हुए। ये सेनेट में जो बिल पास हुआ एक वोट की अक्सरियत से, तो इत्तेफाक कह लीजिए या दानिस्ता कह लीजिए, कायदे हस्ब इख्तिलाफ शहर से बाहर थे। वो नूर मोहम्मद खर के कुल में वहाँ की तकरीबात की रस्म में शिरकत के लिए गए हुए थे। बेशक वो वहाँ दूर थे, लेकिन जब उन्हें मालूम हो गया था कि सुबह कल हुकूमत की तरफ से स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के तरमीमी बिल, जिसको रात गए एजेंडे में शामिल किया गया आ रहा है, तो वो वहाँ से सीधे आ सकते थे, लेकिन उनके पास एक जवाब बन गया, वो नहीं आए। मुस्लिम लीग नून के 2 आदमी नहीं थे, इस तरह अवामी नेशनल पार्टी के नहीं थे, MQM के लोग नहीं थे, लेकिन इसके बावजूद पहली बार सेनेट में चेयरमैन सेनेट को 2 मरतबा अपनी कास्टिंग वोट इस्तेमाल करनी पड़ी। फिर इजलास से उमर फारूक उठकर चले गए ANP के सेनेटर, तो फिर एक वोट बढ़ गई हुकूमत की। और देखिए उन्होंने एक ऐसी खातून को भी ईवान में लेकर आए कि जो उनको ऑक्सीजन का सिलेंडर लगा हुआ था, लेकिन अपोजिशन ने इस बिल को रोकने में कोई संजीदगी का मुजाहरा नहीं किया। ये शिकस्त बहुत बड़ी शिकस्त इस लिहाज से है कि सेनेट में कायदे हस्ब इख्तिलाफ यूसुफ रज़ा गिलानी संजीदगी के साथ अपने फ़राइज़ मनसबी अंजाम नहीं दे रहे। अगर तो ये बात यह है कि हुकूमत के साथ तयशुदा बात थी कि मैं वहाँ पर मौजूद होऊंगा मुल्तान में, आप पीछे बिल मंजूर करा लें तो मेरे लिए भी कोई जवाब बन जाएगा, तो फिर तो वाक़तन कायदे हस्ब इख्तिलाफ ने बड़ी ज़्यादती की। कायदे हस्ब इख्तिलाफ आए तो उन्होंने आकर कहा कि मैं इस्तीफ़ा देता हूँ, अगर मुझ पर एतमाद का इजहार नहीं किया जा रहा कि मैंने कोई दानिस्ता इस वक्त मौजूद नहीं था तो मेरी कोई गलती है। तो ये पार्टी की क़यादत को इस्तीफ़ा देने का मतलब ये है कि वो वापस हो जाना था, और फिर अभी ये इस्तीफ़ा उन्होंने दिया है तो शाम को बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने उनका इस्तीफ़ा रिजेक्ट कर दिया। पीपल्स पार्टी माजी में भी इस तरह कई काम करती रही है, कभी चेयरमैन सेनेट के ख़िलाफ़ तहरीक एतमाद में, कभी चेयरमैन सेनेट के इंतखाब में, कभी कायदे हस्ब इख्तिलाफ के इंतखाब में, हर जगह वो कोई ना कोई बारगेनिंग करती रही है। मुमकिन है यूसुफ रज़ा गिलानी ने उसकी कीमत अदा कर दी हो, जिस तरह उनको कायदे हस्ब इख्तिलाफ बनाया गया। दिलावर, सेनेटर दिलावर तो है ही हुकूमत के आदमी, उनके वोट से बने। मुझे हैरानगी हो रही है इस बात पर भी कि अब तो अलहाज नवाज़ खोखर के साहबजादे सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर भी बोल पड़े हैं। उन्होंने ये बात बड़ी दुख के साथ कही है कि उन्हें बार बार इस तरह की जब बातें होती हैं तो उन्हें लोगों के सामने जवाबदेह होना पड़ता है। यकीनन बात दुरुस्त है कि डिफेंड करना बड़ा मुश्किल हो जाता है,
پیپلز پارٹی کا جو کھیل چل رہی ہے اس کے بارے میں تو پھر ان کے جو مخالفین ہیں ان میں شاہ محمود قریشی انہوں نے بھی خاصا رگڑا دیا ہے ان کو، یسر رضا گیلانی کو. انہوں نے کہا جنہوں نے استعفیٰ دیا بھی ہے یہ استعفے کی بات کو بھی ایک کھیل ہی ہے، اور یہ جان بوجھ کر انہوں نے کہا کہ بلکہ شکریہ ادا کیا ہے فواد چودھری نے کہ انہوں نے ہمیں ہماری جو بل ہے گیلانی نے. یہ شاہ محمود قریشی ان کے سیاسی مخالف ہیں یسر رضا گیلانی کے. انہوں نے کہا کہ گیلانی صاحب کو تو ایجنڈے کا بر وقت اطلاع نہیں ملی کا کہنا ہے، لیکن ان کے آفس کو سے اطلاعات ملی کہ 2 روز پہلے معلومات آ گئی تھی کہ اہم بل آ رہا ہے. یوسف گیلانی کے بارے میں فواد چودھری نے کہا ہے کہ بڑے شریف آدمی ہیں، استعفیٰ تو بلاول کا بنتا ہے یا زرداری کا، جن کے کہنے پر پیپلز پارٹی کے سینیٹر تشریف نہیں لائے. تو پھر یہ متحدہ اپوزیشن کس کام کی؟ چھوڑ دیں، یہ کھیل آپ نہیں کھیل سکتے. آپ پارلیمنٹ کے اندر بھی ناکام ہو گئے ہیں، پارلیمنٹ کے باہر تو آپ ناکام نظر آ رہے ہیں. ابھی تک مومنٹم نہیں بنے دیا پیپلز پارٹی نے اپوزیشن جماعتوں کا عمران خان کی حکومت کو گرانے کے لیے. تو ادھر جب مومنٹم بنتا ہے پارلیمنٹ کے جوائنٹ سیشن میں بھی بنتا ہے یا کہیں اور بنتا ہے تو وہاں پیپلز پارٹی کوئی نہ کوئی اپنے آدمیوں کو غائب کر دیتی ہے. پیپلز پارٹی اگر سنجیدگی کا مظاہرہ کرتی تو شاید یہ نوبت نہ آتی. بہرحال پیپلز پارٹی کو بھی اور مسلم لیگ نون کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ان کے کون سے ارکان نہیں آ سکے. مشاہد حسن سید کے بارے میں تو بتایا گیا ہے کہ وہ بیمار ہیں، کرونا ہے ان کو، جبکہ جو نصرت عمر صاحبہ ہیں وہ کینیڈا گئی ہوئی تھی. تو ظاہر ہے باقی جو لوگ یہاں موجود تھے وہ کوئی ایسی بات کرتے. پہلی بار اگرچہ اختیار ہے چیئر کو کہ وہ کاسٹنگ ووٹ ڈالے، چیئرمین سینٹ کو 2 بار حکومت کے حق میں ووٹ ڈالنا پڑا. بھارت اس سے نتیجہ یہ اخذ ہوتا ہے کہ سینٹ میں اپوزیشن ناکام ہو گئی ہے. پارلیمنٹ کے اندر جوائنٹ اپوزیشن بننے کے باوجود بھی یکسانیت نہیں ہے، ان کے درمیان کوئی آپس میں رابطہ نہیں ہے، اور اپوزیشن کی ایک بڑی جماعت جس کا نام پیپلز پارٹی ہے وہ حکومت کی بی ٹیم بننے پر تلی ہوئی ہے، اور حکومت کی بی ٹیم بننے کے لیے کوئی نہ کوئی بہانہ تلاش کرتی ہے. میرا خیال یہ ہے کہ عمران خان کو اس طرح کی اپوزیشن تو ظاہر ہے اس کے کام ہی آئے گی اور اس کا رول ہی ادا کرے گی. بہرحال پاکستان اسٹیٹ بینک اب پاکستان کا ترمیمی آرڈیننس اب دونوں ایوانوں سے منظور ہو گیا ہے. اب یہ قانون کی شکل اختیار کر جائے گا. وہاں اسٹیٹ بینک میں بیٹھا ہوا گورنر IMF کا نامزد کردہ ہے. براہ راست پاکستان کے امور پر IMF کی گرفت ہو گئی ہے. یہ پاکستان کی تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے. پاکستان کے لوگوں کے لیے سوچنے کا مقام ہے کہ پاکستان کے حکمرانوں نے اسٹیٹ بینک IMF کے حوالے کر دیا ہے، پاکستان کو گروی رکھ دیا ہے. قرض لینے کے لیے انہوں نے اپنے اس بینک کو جس کی خود مختاری جو تھی وہ برقرار رہنی چاہیے تھی ایسے شخص کے حوالے کر دی ہے. وہاں پر بٹھا دیا ہے کہ جو IMF سے ہدایات لیتا ہے، جو پاکستان کے وزیر اعظم سے ہدایات لینے کے بجائے IMF کی پالیسیوں کو یہاں نافذ کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو IMF کے چنگر سے آزاد کرے، اور جن لوگوں نے IMF کے حوالے پاکستان کو کیا ہے اللہ تعالیٰ ان سے بھی نجات دلائے. شکریہ.